जब इस शख्स ने मुझे कांटेक्ट किया तो उसने अपनी तरफ से मेंशन किया कि जी मैं जो हूँ वो नुमान सिद्दीकी एफआई ऑफिसर हूँ, किसी ऐसी जगह जाइए जहाँ पे आप अकेली हों। 512 दफ़ा मैं चला सकता हूँ और मेरी डीजी साहब से बात हो गई है एंड वट एवर नॉट, एंड इसके अंदर आप मुझे ईद का तोहफा क्या देंगे। 15 मिनट में जो है वो आप 25 लाख मुझे कैश दे देंगे। जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त मैं मौजूद हूँ मारूफ अदाकारा नादिया हुसैन के घर पर, और मारूफ अदाकारा नादिया हुसैन की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ सोशल मीडिया पर एक वीडियो जो है और एक पोस्ट जो है वो अपलोड किया गया, जिस पे नादिया हुसैन ने इस बात का तस्करा किया कि किसी नामालूम शख्स की जानिब से अदाकारा नादिया हुसैन को जो है, जो कि केस उनके शौहर का चल रहा है, उनकी जमानत के एवज जो है पैसे वसूल किए जा रहे हैं, और वो उसके हवाले से अदाकारा ने जो है इस बात को शाये किया, इस बात को अपने पोस्ट सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए बताया कि नामालूम शख्स की जानिब से अदाकारा से रुजू किया गया और इस हवाले से पैसे की जो डिमांड है वो की गई है। इसी बात को क्लियर करने के लिए इस वक्त हम अदाकारा के साथ मौजूद हैं। नादिया हुसैन से आपकी बात कराते हैं। नादिया, क्या मामला था? सोशल मीडिया पर आपने वीडियो बयान जो है अपना जारी किया, पोस्ट कुछ स्क्रीनशॉट्स भी आपने जो है शेयर किए। इतनी मुश्किल सिचुएशन, उसके बाद फिर इस तरह के लोग जो कि आपको एक तरीके से ज़दकोब कर रहे हैं, आपको डरा रहे हैं, और दूसरा पैसे की डिमांड की जा रही है, आप किस तरीके से इस मामले का सामना कर रहे हैं? देखिए, सबसे जो पहली बात यह है कि वो जो शख्स है उन्होंने एक बहुत ही बड़े ओहदेदार जो कि नुमान सिद्दीकी साहब हैं, FIA डायरेक्टर कराची, आई बिलीव, आई डोंट नो, क्योंकि मुझे अब जो है ये नाम और खबरें मतलब जो ओहदे हैं वो मुझे पता चले कि कौन क्या हैं, लेकिन पहले जब इस शख्स ने मुझे कांटेक्ट किया तो उसने अपनी तरफ से मेंशन किया कि जी मैं जो हूँ वो नुमान सिद्दीकी FI ऑफिसर हूँ एंड मुझे आपके साथ बात करनी है, एंड उसने मेरे पास 20 मिनट की रिकॉर्डेड कॉन्वर्सेशन भी है उसकी, कि उसकी तरफ से क्या वो 20 मिनट की कॉन्वर्सेशन है, उसको इंस्टा पे शाया करना बड़ा मुश्किल है असल में। तो उन्होंने जो है वो क्योंकि अपना तारुफ सबसे पहले अपनी तरफ से यही कराया कि जी मैं नुमान सिद्दीकी हूँ, तो मैंने खैर वो रिकॉर्ड मैंने करना शुरू किया, और उन्होंने फिर बीच में जो है वो बहुत मुझे ताकीदगी से कि जी बेटा जी आप जो है ना वो ये किसी ऐसी जगह जाइए जहाँ पे आप अकेली हों। तो मैंने कहा जी मैं तो घर पे ही हूँ, मैं कहाँ अकेली, क्या मतलब। तो लेकिन सबसे पहले उसने मेरे बेटे के फोन पे मैसेज किया कि जी, कॉल किया कि जी मुझे आपकी माँ से बात करनी है। फिर मेरे बेटे ने मेरा नंबर दिया, फिर मैंने उनको कॉल किया, तो उन्होंने कहा कि जी मैं नुमान सिद्दीकी साहब हूँ और मैं जो हूँ वो आपसे बात करना चाहता हूँ, वट एवर नॉट। और बेसिकली इन शॉर्ट ही आस्क्ड कि जी मैं 512 दफ़ा मैं चला सकता हूँ और मेरी डीजी साहब से बात हो गई है एंड वट एवर नॉट, एंड इसके अंदर आप मुझे ईद का तोहफा क्या देंगी। तो मैं हंसना शुरू कर गई, मैंने कहा ईद का तोहफा, आप बताएं आपको क्या चाहिए ईद का तोहफा। तो एनीवे बेसिकली वो उन्होंने मुझसे डिमांड किया कि जी आप जो हैं वो अभी 15 मिनट में जो है वो आप 25 लाख मुझे कैश दे दे। तो इन बातों पे जो है ना उन्होंने, और कुछ ऐसी भी उन्होंने बातें कही कि जी मेरी तो 1 घंटे से आतिफ से बात हुई है और आतिफ जो है वो हल्फिया कुरान की कसम, और फिर आतिफ जो है वो रोने शुरू, एंड माय हस्बैंड इज नॉट लाइक दैट, ओके। तो मैं इन बातों पे मैंने कहा यार मुझे लग रहा है कि ये बंदा झूठ बोल रहा है, बिकॉज ये इस किस्म की बातें तो मेरे खानदान वाले, मेरा मियाँ ऐसी कभी भी बात नहीं करता है, ठीक है। तो मुझे शक होने शुरू हुआ कि ये बंदा शायद झूठ बोल रहा है। सो आई कंटिन्यूड डिस्कसिंग विथ हिम, एंड इन द मीन टाइम मैं सारी चीज़ उसकी रिकॉर्ड कर रही थी, उसके सारे वॉइस नोट्स रिकॉर्ड कर रही थी, उसकी सारी जो चैट थी वो मैं उसकी स्क्रीनशॉट्स ले रही थी। एंड इन दी एंड जब वो उसने फ़ोन बंद करके ठक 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 बंद करके कि जी वो समझा कि एंड में उसका ये था, आप तो सोशल मीडिया की औरत है कि जी आपको ये इन चीज़ों का अंदाज़ा नहीं है, ठीक है मैं समझ गया हूँ, और ये और वो आपने तो मुझे ख्वार कर दिया। मैंने कहा नहीं ख्वार क्यों किया है, मैं आप तो एफएस। उसने फोन बंद कर दिया। मैंने कहा यार इतनी बचकाना हरकत जो है, इतना बचकाना एटीट्यूड कोई एक्चुअल एफआई ऑफिसर इस किस्म से नहीं बिहेव करेगा, ओके। देन ही कॉल्ड माय मदर इन लॉ कि जी आपकी तो बहू बहुत बदतमीज है, वो तो रूड है, और वो तो ऐसी है वैसी है, वो तो चाहती है कि जी आपका बेटा जो है वो ना उसकी वो निकले, और वो तो जो भी है कि वो वो जो उसने पता नहीं क्या लफ्ज इस्तेमाल। तो माय मदर इन लॉ वाज आल्सो लाइक हाँ नहीं मैं उससे बात करूंगी, मैं उससे, वो शायद गुस्से में है। तो मैंने फिर नीचे आई और मैंने कहा आंटी इट्स अ स्कैम, वो फेक कॉलर है।
تو پھر میں نے فوراً جو ہے وہ جو ایف آئی آفیسر جو کہ عاطف کے ایف آئی آفیسر ان کو میں نے انفارم کیا اور میں نے بڑے غصے سے ان کو کال کیا کہ جی یہ دیکھیں کہ جی اس طریقے سے یو نو لائک وہ ایف آئی آفیسر بن کے جو ہے وہ مجھے کال کر رہے ہیں اور اس طریقے سے مجھ سے پیسے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. وہ ساری کی ساری اسکرین شاٹس میں نے ان کو بھی بھیج دی. تو انہوں نے بھی اس چیز کی تصدیق کی کہ ہاں جی یہ اسکیم ہے. میں نے بھی کہا ظاہر ہے مجھے بھی پتا ہے یہ اسکیم ہے, لیکن میں نے ان کو انفارم کیا کہ آپ دیکھیں کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, رائٹ. پھر جو میں نے ویڈیو بنائی اس کے اندر میں نے سارکاسٹک طریقے سے, کیونکہ میں نہیں کسی سے ڈرتی ہوں, ٹھیک ہے, سارکاسٹک طریقے سے میں نے بولا کہ جی او یو نو مجھے تو حیرت ہوتی ہے ایسے شخص پہ, لوگوں پہ. تو اب لوگوں میں نے کہیں پہ بھی نہ کسی بھی ایف آئی آفیسر کو امپلیکیٹ نہیں کیا. اپنی پوسٹ ڈسکرپشن میں نے کہیں پہ بھی ایف آئی آفیسر کو امپلیکیٹ نہیں کیا. آئی واز ہائی لائٹنگ دا اسکیم. میں نے تو اسکیمر لفظ بھی استعمال کیا اپنی پوسٹ ڈسکرپشن میں. سو یس اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو کنٹینیو. میں تو بلکہ کمپلینٹ آلریڈی کر چکی ہوں سائبر کرائم میں کمپلینٹ کر چکی ہوں ریگارڈنگ دس کالر. بی ایٹ کہ جو ایف آئی اے ڈپارٹمنٹ ہے, جو بھی ڈپارٹمنٹ ہے, اگر وہ خود بھی کمپلیننٹ بنے ہیں اس بندے کے خلاف, ٹھیک ہے, لیکن میں بھی کمپلیننٹ ہوں. اور ایک اور جو میں کمپلینٹ کروں گی, اب بلکہ کی ہے میں نے, از اگینسٹ دا چینلز جنہوں نے میری بات کو مس کوٹ کیا ہے. I have already filed a complaint against them for huge damages. کوشش کی ہے اور بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اس چیز کا دفاع بھی کیا ہے. اور ظاہر سی بات ہے اس طرح کی کیفیت میں کس معاملے کو کس نوعیت کی تحت جو ہے وہ سلجھایا جائے, تو بڑے باخوبی جو ہے انہوں نے ان تمام تر چیزوں کو کیا ہے. اچھا نادیہ مجھے بتائیے گا, عاطف سے اب تک آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ کیا آپ نے ان سے ملاقات کے لیے کچھ رجوع کیا ہے؟ جی میری تو ہی از ان دی ایف آئی آفس اینڈ ہی از دیئر اونلی. تو میں تو روز جاتی ہوں, ان سے ملاقات کرتی ہوں اینڈ یو نو ہی از فائن. آئی مین ہی از ان دی ایف آئی آفس. ان کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے ابھی. اچھا, جب آپ نے ان کو بتایا کہ اس طریقے سے فراڈ کے حوالے سے آپ کو جو کالز موصول ہوئی, تو ان کا اس پہ کیا رد عمل تھا؟ وہ تو فوراً انہوں نے کہا اگنور کرو یو نو, اس کو زیادہ اپنی چیزوں کے بارے میں وہ مجھے بتانا چاہ رہا تھا. تو لیکن فار می ان مائی مائنڈ دس واز ناٹ اے اسمال تھنگ, یو نو. تو میں نے ٹھیک ہے, عاطف کا جو رد عمل تھا واز اے لٹل بٹ یو نو کہ جسٹ اگنور اٹ. میں نے کہا یو نو ٹھیک ہے, ہی اسٹینڈس اباؤٹ ہز سچویشن, بٹ what I realized, you know, and what I knew, what I had to do, what I knew, what I will do, کہ وہ مجھے پتا تھا. میں نے کہا بھائی میرا میاں جو ہے وہ اس چیز کو سیریسلی لے یا نہ لے, میں بہت سیریسلی لوں گی اس چیز کو, کیونکہ میں اس چیز کو ہرگز نہیں جانے دوں گی کہ جی اس قسم کا اگر میرے ساتھ فراڈ کی کوشش کسی نے کی ہے تو اس سچویشن میں ہوتے ہوئے. یہ آپ دیکھیں نا سچویشن کیا ہے, میں ایک سیلیبریٹی, میرے ہسبینڈ کے ساتھ جو کارروائی ہو رہی ہے اسی سچویشن ٹینس سچویشن میں وہ میری فیملی ممبرس کو پہلے کال کر کے پھر بعد میں مجھ سے ڈائریکٹ بات کر کے مجھ سے ایسی بات کر رہے ہیں. وہ مطلب کہ کتنے گھٹیا لوگ ہیں یہ, یو نو, جو بھی اس قسم کی حرکت کر رہے ہیں. اینڈ امپلیکیٹنگ دیٹ ہی از این امپرسنیٹنگ این ایف آئی آفیسر. ظاہر ہے اگر کوئی ایف آئی آفیسر کے نام سے اپنے آپ کو بولتا بھی ہے, مطلب کہ جی میں ہوں سو اینڈ سو, تو کسی کی بھی ہاتھ میں جو ہے نا وہ کے آ جائے گی. کوئی بھی اپنے آپ کو ظاہر کرے گا تو سامنے والے کا ذہن جو ہے اسی جانب جو ہے وہ گامزن ہو جائے گا کہ آیا کہ وہ شخص واقعی وہ ہے کہ نہیں ہے. اس کی تصدیق جو ہے اس کے بعد ہی ممکن ہو سکتی ہے. اداکارہ نادیہ حسین, آپ کا بے حد شکریہ, آپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, ہم سے خصوصی گفتگو کر رہی تھی. جی.